अस्सलाम वालेकुम वरहमत llaहि वबरकातुहू। तमाम भाई कैसे हैं? उम्मीद खैरोफियत से होंगे। अल्लाह आप सबको खुश रखे। अच्छा, आज एक वीडियो लेकर आपके पास मैं आया हूँ। एक वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। बहुत ही प्यारी वीडियो है। इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और आपको जो वीडियो लेकर आया हूँ मैं उसकी हकीकत बताने जा रहा हूँ। आपने वो वीडियो देखी भी होगी, उसकी हकीकत क्या है क्या नहीं है, क्योंकि बहुत सारे सोशल मीडिया के सारिफीन जो हैं वो कुछ क्या कह रहा है, कुछ क्या कह रहा है। आपने भी वो वीडियो देखी होगी, आपको भी उस वीडियो का इल्म होगा, पता होगा। वो वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पे जा रही है। बहुत ज़्यादा लोग एतराज़ात भी कर रहे हैं। अब उस वीडियो की हकीकत क्या है, उसको जानने से पहले पहले आप मेरे चैनल शूपिया लाइन को सब्सक्राइब कर दें और साथ जो टल्ली दी हुई है, घंटी दी है, उसको प्रेस कर दें, दबा दें। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपको मेरी हर वीडियो आप सबको आसानी से पहुंचती रहेगी। अब चलते हैं उस वीडियो की तरफ। वीडियो जो है वो औजर बाज़ार जो है, उसके बाज़ार में एक लड़की आई है कुछ कपड़े पहनकर। उसके कपड़ों के ऊपर लिखा हुआ था, कुछ अरबी वगैरह लिखी हुई थी। तो वहाँ जो शोर मचाने वाले थे, जो जाहिल आदमी थे, वो मुश्ताइल हो रहे थे। शहरी वो आदमी थे, जाहिल आदमी थे, मुश्ताइल हो रहे थे। कुछ लोग उलमा पे बुहतान लगा रहे हैं, उलमा को बुरा भला कह रहे हैं, उलमा को, आलिम दीन जो उनको, उलमा ने तो हमें एक मसला समझाया है, मसला बताया है। आग बगोला जो मुश्ताइल हुए हैं वो तो जो वहाँ के शहरी लोग हैं, जाहिल हैं, वो हुए। ओजर बाज़ार लाहौर में वो जो लड़की कपड़े पहन के आई है, उसके कपड़े के ऊपर कुछ अरबी लिखी हुई थी। तो उन्होंने समझा कि पता नहीं क्या लिखा हुआ था। वो दरअसल एक ब्रांड था सऊदी अरब का, सऊदी अरब की कोई लड़की थी, उसका ब्रांड था। उसने भी वो कपड़े पहने हुए थे वहाँ सऊदी अरब में। तो वो अरबी में लोगों ने, यहाँ के लोगों ने कहा कि इसके ऊपर कुरान की आयत लिखी हुई है, ये लिखा हुआ है, वो लिखा हुआ है। जब उलमा ने तहकीक की और बताया, बसों का बाज तो ऐसे लोग थे, वो तो उस लड़की को जिसने वो कपड़े पहने हुए थे, जिसके ऊपर अरबी लिखी हुई थी, उसको तो जलाने लगे थे, लड़की को जलाने लगे थे। वो तो डीएसपी है लाहौर की, उसने मना किया है, उसने लोगों के सामने अपना वो एक मुद्दा बयान किया है कि तुम क्या कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो। वो तो उसको जलाने लगे थे। अब उलमा के पास जब ये बात पहुंची तो उलमा ने समझाया कि अरबी के ऊपर कुछ अल्फाज है अरबी के, लेकिन उनका माना जो है हीलतुन हलवा, इस तरह उसका माना है, अरबी का लफ्ज़ है। तो लोगों ने काफ़ी एतराज़ात किए, ये किया लोग। फिर उलमा ने हमें मसला समझाया और बाज़ ख़बरें ये भी मिली है और मैंने भी तहकीक की है, वो जो उसने कपड़े पहने हुए थे जिसके ऊपर अरबी लिखी हुई थी, वो दरअसल एक ब्रांड था। उसके वो कपड़े थे, उसने पहने हुए थे, उसके ऊपर अरबी लिखी हुई थी। वो दुबई का ब्रांड है। दुबई की जो शहज़ादियाँ हैं उन्होंने भी पहने हुए थे कपड़े। वही मैंने वही वीडियो देखी है और ख़बर भी पढ़ी है। तो अब लोगों ने क्या, उलमा के पर एतराज़ात करने शुरू कर दिए कि उलमा ने ये किया है, वो किया है। ऐसा कुछ भी नहीं है। उसने फिर उसकी वीडियो भी आई है, उसने माफ़ी भी मांगी है कि मेरी कोई नीयत नहीं थी बेदबी करना। अगर तुम बेदबी समझते हो कि मैं कुरान की आयत लिखी हुई है, तो मेरा इसमें कुछ भी नहीं था, ना मेरी नीयत थी, कुछ भी नहीं था। मैं तो ऐसे ही है कि शौकिया तौर पर सऊदी अरब की, दुबई की जो शहज़ादियाँ उन्होंने पहनी है तो मैंने भी उनको देख कर पहन लिया। तो हमारी जो कौम है ये जाहिल है, बिल्कुल जाहिल है। अब पता ही नहीं है कि इसके ऊपर क्या लिखा हुआ, क्या नहीं लिखा हुआ। डायरेक्ट कह देना कि इसके ऊपर आयात लिखी हुई है, ये लिखा हुआ, वो लिखा हुआ है। ऐसा कुछ भी नहीं था। उलमा ने तहकीक की है, लेकिन फिर लोग क्या उलमा को बुरा भला कह रहे हैं। उलमा ने ये कर दिया, वो कर दिया, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया। हालांकि उलमा जो हैं, जो हमारे सरों के ताज हैं, उन्होंने तो हमें मसला समझाया है, बताया है कि इसकी हकीकत क्या है, इसकी हकीकत क्या है। शरीयत इस पर क्या कहती है, शरीयत गिरफ्त गिरफ्त फरमाती है या नहीं फरमाती।
ہمیں تو علماء نے یہ بیان کیا ہے، بتایا ہے، لیکن کیا ہے، لوگ جاہل مشتعل ہو رہے تھے، اس کے کپڑوں کو آگ بگولا غصے کی حالت میں اس کو تو جلانے لگے تھے، لوگوں نے منع کر دیا۔ تو یہ جو ویڈیو ہے یہ بہت زیادہ سوشل میڈیا پر ٹرینڈنگ پہ چل رہی ہے، نمبر 1 پر چل رہی ہے، آپ نے بھی اس کو دیکھا ہوگا۔ اب اس کی حقیقت کیا ہے؟ جو حقیقت تھی، جو میں نے تحقیق کی ہے، مجھے یہی اس کی حقیقت ملی ہے۔ اگر آپ میں سے کسی کو پتہ ہو کہ اس کی حقیقت یہ ہے وہ تو مجھے لازمی بتائیے گا۔ جو اس نے کپڑے پہنے ہوئے تھے، واقعی اس کے اوپر قرآن کی آیات لکھی ہوئی تھی یا نہیں لکھی ہوئی تھی؟ جو میں نے تحقیق پڑھی ہے وہ یہی ہے کہ اس لڑکی کے کپڑوں کے اوپر قرآن کی آیات نہیں تھی، عربی کے کچھ لفظ تھے وہ لکھے ہوئے تھے، ان کا ترجمہ بھی علماء نے ہمیں بتایا ہے اور سمجھا دیا تھا کہ حیلۃ لکھا ہوا تھا کہ حلوہ اس کا معنی ہے میٹھی چیز کو کہتے ہیں، سویٹ چیز کو کہتے ہیں۔ تو اب لوگوں نے جنہوں نے اعتراضات کیے ہیں، باتیں کی ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے، اس کے اندر بہت زیادہ آیات تھی، گستاخیاں تھی، یہ تھا وہ تھا، یہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے، اور لوگوں نے اور بھی کافی اس کے اوپر طعن و تشنیع کی ہے۔ پھر جب اس کو وہاں کی پولیس نے گرفتار کیا، اس لڑکی کو پکڑا، پھر اس کی تحقیق کی ڈی ایس پی نے، لڑکی تھی ڈی ایس پی لاہور کی، اس نے وہ جو بازار میں جب گئی تھی وہاں ہی لوگوں نے اس کو گھیر لیا تھا، اس عورت کو جس نے وہ کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ جب گھیرا، ساری باتیں سامنے آئی تو پولیس بھی آ گئی، پولیس والوں نے تو ان کو روک دیا، وہ ورنہ تو لوگ جاہل شہری جلانے لگے تھے، جلا کر اس کو راکھ کرنے لگے تھے۔ تو پھر جب علماء نے بھی اس مسئلے کو سمجھایا، انہوں نے پوچھا ڈی ایس پی نے علماء سے کہ واقعی اس کی حقیقت کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے۔ پھر علماء بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے جیل میں بلایا، وہاں تھانے میں علماء گئے ہیں اور ساری حقیقت بتائی ہے۔ تو اس کا معنی کچھ اور تھا، تو لڑکی نے پھر بچا لیا، اس سے پوچھا، اس کا انٹرویو لیا۔ اس جس نے وہ کپڑے پہنے ہوئے تھے اس لڑکی نے بتایا ہے کہ میری کوئی نیت نہیں تھی کہ میں آیات جو اوپر لکھی ہوئی ہے یا اس کی بے ادبی کا لوں، یہ تو ایک برانڈ تھا تو میں نے ایسے ہی بغیر نیت کے پہن لیا اور بازار میں اوچر بازار میں آ گئی جو لاہور کا ہے، وہاں کچھ چیزیں خریدنے کے لیے، تو مجھے اس نے قسم بھی اٹھائی ہے اور معافی مانگی ہے۔ اگر کوئی اگر آیت لکھی بھی ہوئی ہے تو میں اللہ اور اس کے رسول سے معافی مانگتی ہوں، میری کوئی نیت نہیں تھی، لیکن عوام آپ کے سامنے پتہ نہیں کیا کر رہی ہے، کیا نہیں کر رہی، کہاں جا رہی ہے، جاہل عوام ہے۔ اور پھر جب علماء نے مسئلہ بتایا، اب علماء کو برا بھلا کہہ رہی ہے کہ نہیں علماء نے بچا لیا، یہ کہ علماء نے تو مسئلہ سمجھایا ہمیں، کیونکہ ہم علماء کے محتاج ہیں، علماء ہمارے محتاج نہیں ہیں۔ جس طرح شریعت کے ہم محتاج ہیں، شریعت ہماری محتاج نہیں ہے۔ علماء نے شریعت کو پڑھا ہے اور وہ بتاتے ہیں، جب پڑھا ہے تو ان کے مائنڈ میں کافی کلیات جزیات ہوتے ہیں، وہ ایسے آنکھیں بند کر کے نہیں بتا دیتے۔ تو علماء نے ہمیں مسئلہ سمجھایا، اب عوام جاہل جو مشتعل ہو رہی تھی، اب وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ علماء ہو رہے تھے، حالانکہ وہ خود ہو رہے تھے، اب وہ کافی مسئلے بنا کے بیٹھے ہیں، یہ ہے وہ ہے۔ تو اب آپ نے لازمی بتانا مجھے اس ویڈیو میں کہ واقعی اس نے اس کے اوپر قرآن کی آیت لکھی ہوئی تھی۔ اگر آپ کو اس کی خبر کا پتہ ہے، جو مجھے پتا تھا وہ میں نے آپ کو رد کر دیا، لیکن اب آپ نے بتانا ہے کہ کیا حقیقت تھی، کیا حقیقت نہیں تھی، اور آپ نے کمنٹ میں ضرور اس کا اظہار کرنا ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔